पंजाब में 14 मई को इलेक्शन कराने का सुप्रीम कोर्ट का फैसला और उसके ऊपर हम देख रहे हैं कि मुख्तलिफ जानिब से रद्द-ए-अमल भी सामने आ रहा है। मुख्तलिफ चीज़ें जो हैं वो हो रही हैं। वज़ीर-ए-आज़म साहब ने पार्लिमानी रहनुमा का इजलास कल तलब कर लिया है। मुख्तलिफ लोगों के रिएक्शंस भी सामने आ रहे हैं और ख़ास तौर पर बुखारी साहब मियां नवाज शरीफ साहब ने अब से कुछ देर पहले जो है वो इस फैसले के ऊपर अपना रद्द-ए-अमल दिया। देखिए, रद्द-ए-अमल की बात हम करते हैं अभी थोड़ी देर के बाद। दो तीन चीज़ें जो हैं वो हमारे सामने हैं। एक तो ये कि अगर इलेक्शन हो ही जाते हैं तो क्या बाकी की जो जमातें हैं और ख़ास तौर से जो पीडीएम के इत्तेहाद की 13 जमातें हैं, क्या वो इलेक्शन में हिस्सा लेंगी? मेरा ख्याल ये है कि पीपल्स पार्टी ने तो ऑलरेडी ऐलान कर दिया कि जी हम तो न सिर्फ ये कि इलेक्शन लड़ेंगे बल्कि फरियाल तारपुर ने बाकायदा 7 डिवीज़नों से टिकटों के लिए एप्लीकेशंस मांग ली हैं। मेरा नहीं ख्याल कि नून लीग भी ये गलती करेगी कि अगर इलेक्शन होने जा रहे हैं तो खुली फील्ड छोड़ दी जाए ताकि यहाँ से आराम से वो स्वीपिंग मेजॉरिटी लेके और हर तरफ छा जाए। ये भी नहीं चाहेगी तो वो भी तैयार है। दो बड़ी जमातें तो तैयार तो तय ये हुआ कि इलेक्शन अगर वाकयातन होने जा रहे हैं 14 मई को तो पंजाब में इलेक्शन भरपूर होगा। अच्छा। और जैसा मैंने पहले कहा कि मरीम नवाज जो है वो एक्टिव है, आपने देखा उन्होंने कई जलसे किए हैं आने के बाद वापस। लेकिन ये बात भी बहुत हल्कों की तरफ से कही जा रही है कि अगर नवाज शरीफ साहब वापस नहीं आएंगे तो पंजाब का इलेक्शन नहीं जीता जा सकता। अच्छा, ठीक और ये बात वजनी है, इस बात में बहुत वजन है। तो अब देखना यह है कि क्या वो जो बिल पास किया है कानून की सूरत में कानून साजी की है, क्या वो प्रेसिडेंट साहब उसके ऊपर दस्तखत करने जा रहे हैं? अच्छा। अगर नहीं जा रहे हैं तो क्या वो दोबारा असेंबली पास करके भेजेगी तो ऑटोमेटिकली वो 14 दिन के अंदर लॉ बन जाएगा। क्या उस लॉ से, जैसा कि पीटीआई की तरफ से कहा जा रहा है कि ये तो एक बंदे को बेनिफिट करने के लिए है, लेकिन ऐसा नहीं है, एक बंदा बेनिफिट नहीं होगा। बहुत सारे केसेस हैं जो इसी तरीके के फैसलों के तहत हुए थे, जिसमें नवाज शरीफ साहब की नाअहली शामिल है, जहांगीर तरीन साहब की नाअहली शामिल है और बहुत सारे फैसले इस नौइयत के हैं। तो इलेक्शन की फील्ड को तो मेरा नहीं ख्याल कि खाली छोड़ने की कोई गलती करेगा। लेकिन आज एक और इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट ये हुई है कि जो मुतालबा इस वक्त पीडीएम का इत्तेहाद और पीपल्स पार्टी कर रहे हैं, वही मुतालबा आज कोयटा में ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस में जमात इस्लामी ने भी कर दिया है। उसके जो लियाकत बलोच साहब हैं, उन्होंने कहा है कि ये फैसला जो है 3 जजेस का ये काबिल कबूल नहीं है, फुल कोर्ट को करना चाहिए। तो वो भी बहुत करीब आ गए हैं पीडीएम का जो स्टांस है इसके हवाले से। तो ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है। ठीक। अब जाइए जनाब, असल में इस फैसले के बाद अब बैटल ऑफ वर्ड्स इज ऑन फ्रॉम बोथ साइड्स, फ्रॉम द पीटीआई as well as from the rest of the alliance। काफी सख्त किस्म की कोई ये नॉर्मल बैटल ऑफ वर्ड्स नहीं है। हम देख रहे हैं ये जो है अब जब तक इलेक्शन होने नहीं जा रहे हैं ये बैटल ऑफ वर्ड्स विल कीप ऑन, ये और शिद्दत पकड़ेगी। काफी सख्त अल्फाज उन्होंने। अब हम देख लेते हैं कि कुछ लोगों ने इस हवाले से क्या कहा है। सबका रिएक्शन तो हम सम अप नहीं कर सकते इस मुख्तसर वक्त में, लेकिन जो की लोग हैं उनकी बात हम कर सकते हैं। नवाज शरीफ साहब ने तो अपनी पूरी दास्तान जो है उसको सम अप करने की कोशिश की है कि किस तरह एक डिक्टेटर को सपोर्ट करते हुए इसी सुप्रीम कोर्ट ने उनको नाअहल करार दिया, इसी तरह उनको डिस्क्वालीफाई किया गया, डिस्क्वालीफाई किया गया और पार्टी के ओहदे तक से हटा दिया गया। उनका ख्याल ये है कि ये जो नज़रिया ज़रूरत है ये हमेशा डिक्टेटरों के लिए क्यों इस्तेमाल होता है, इसका इस्तेमाल आज तक किसी इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर के लिए क्यों नहीं हुआ? मेरे ख्याल से बहुत वैलिड सवाल है जो उन्होंने उठाया। दूसरी अहम बात उन्होंने की है कि ये फैसला नामंजूर तो कैबिनेट ने भी कर दिया है, मेरे ख्याल से ऑलमोस्ट पार्लियामेंट की तरफ से भी हो गया है। तो उनका ये तकाजा है कि अब इन 3 जजेस के खिलाफ रेफरेंस भेजा जाना चाहिए जुडिशल काउंसिल में। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ये हमने पहले सुना कि ये वज़ीर कानून ने भी कहा था, ये वज़ीर दाखिला ने भी कहा था, राना सनाउल्लाह और नज़ीर तारड़ साहब ने। और इसके इशारे अब हमें गवर्नमेंट के अहम सर्कल्स की तरफ से भी मिल रहे हैं कि रेफरेंस, बल्कि अगर आपको याद हो तो ये जो काजी फाइज ईसा के फैसले को अंडू किया है इसके खिलाफ तो शायद रेफरेंस अब दाखिल हो भी चुका है। नहीं तो बुखारी साहब, अगर ये बात मियां नवाज शरीफ साहब ने कह दी कि होना चाहिए तो फिर हुकूमत तो देख लेना, वज़ीर-ए-आज़म साहब उनके भाई हैं तो अब तो नहीं होगा। तो होगा तो बिल्कुल, मैंने कहा ना कि इसको यूँ समझे कि ये दायर हो गया है। ठीक है। अच्छा, अब वो एक नई सूरत हाल को जन्म देगा। अच्छा। कि जब उसको रिव्यू करेंगे तो वो जुडिशल काउंसिल में फिर ये 3 जज तो नहीं होंगे ना। हाँ, फिर डिफरेंट होंगे। हाँ। और फिर सीनियर तरीन होगा काजी फाइज ईसा। तो उसकी फेट आप देख लेंगे। मगर होगा क्या, पहले तो प्रेसिडेंट साहब बैठ जाएंगे इसके ऊपर अंडर देने, वो वहाँ से अगर साइन करके भेज देंगे तो फिर बंदियाल साहब बैठ जाएंगे। देखिए वो लगेगा तो प्रोसीडिंग होगी ना, बेंच बनेगा तो रिव्यू करेगा ना उसको। तो एक तो ये है।
نہیں تو اگر سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں ریفرنس ان 3 ججز کے خلاف دائر ہو جاتا ہے تو تب تک وہ چیزیں کنٹینیو رہیں گی جو فیصلہ ان کی طرف سے دیا گیا، یا وہ بھی پھر ہولڈ پہ چلا جائے گا؟ نہیں، ہولڈ پہ کچھ نہیں جائے گا. اچھا، ہولڈ پہ کچھ نہیں جائے گا. ہولڈ پہ کچھ نہیں جائے گا. اچھا جی. اب دوسری طرف سے دیکھ لیجئے، ہم وہ ڈونگرے بساتے نظر آتے ہیں، چاہے وہ فواد چودھری صاحب ہیں، چاہے وہ شاہ محمود قریشی صاحب ہیں. کوئی کہہ رہا ہے یہ آئین کی فتح ہے، کوئی یہ کہہ رہا ہے کہ جناب یہ سچ کی فتح ہے. شیخ رشید صاحب جو ہیں وہ بھی اپنی درفنتنی بجا رہے ہیں، ان کا بھی خیال یہ ہے. ان کو تو ہر طرف عمران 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 نظر آتا ہے اور اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. مریم نواز کا ریئیکشن بھی بہت اسٹرانگ ہے. انہوں نے بھی جو 2 باتیں کی ہیں کہ ایک تو وقت آ گیا ہے کہ جو سہولت کار ہیں اور بیٹھے ہوئے ہیں سپریم کورٹ جیسے ادارے میں، ان کو ایکسپوز کرنا چاہیے. اور انہوں نے بھی کہا ہے کہ ان کے خلاف ریفرنس، ان کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے. سے مراد یہی ہے کیونکہ آپ کوئی سے کیا کہتے ہیں مقدمہ تو نہیں درج کرا سکتے نا ان کے خلاف. آپ ریفرنس جو ہے تو پھر یہ اسی ایکشن کے حوالے سے انہوں نے اشارہ دیا. اچھا جی، دوسری بات یہ ہے کہ سعد رفیق صاحب یہ کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ کے اندر جس طرح کی ڈکٹیٹرشپ ہے، اب وہ اس کو ڈکٹیٹرشپ کہتے ہیں، آمریت ہے یہاں پر، اس کی اجازت نہیں دی جا سکتی. اچھا، بلاول بھٹو صاحب نے بھی آج وہ بھی بہت سٹرونگ بولے ہیں. انہوں نے بڑی طویل تقریر کی ہے جو میں نے اور آپ نے بیٹھ کے ریلیجیسلی سنی تھی. انہوں نے بھی یہی کہا ہے کہ دیکھیے ہم نے تاریخ میں سپریم کورٹس کے ہاتھوں بہت سفر کیا ہے. انہوں نے پھر اپنے نانا کی جو ہینگنگ ہے اس کے اوپر سیر حاصل گفتگو کی، اور انہوں نے کہا کہ پوری دنیا میں اس فیصلے کے اوپر لان تان ہو رہی ہے، اس کو جوڈیشل مرڈر کہا گیا ہے. یہ اصطلاح جو ہے بھٹو صاحب کے فیصلے کے اوپر ایجاد ہوئی تھی. ٹھیک ہے. اور وہ ان کا کہنا یہ ہے کہ اس کے بعد اسی سپریم کورٹ نے ایک دوسرے فوجی ڈکٹیٹر کو 3 سال تک آئین میں ترمیم کرنے کا حق دیا، جو دنیا کی کسی ملک، کسی بنانا ریپبلک میں بھی کبھی نہیں ہوا، کیونکہ آئین میں ترمیم کا حق صرف پارلیمنٹ کے پاس ہے، اس کی میجورٹی کے پاس. بھی ہم اس کے اوپر بات کریں گے. بخاری صاحب، یہ میں ذرا سمجھنا چاہتی تھی کہ پیپلز پارٹی جو ہے اس کا جو سٹینڈ ہے وہ یہ پچھلے کچھ دنوں میں آپ کو کس طرح سے مختلف لگ رہا ہے؟ کیا میں ہم پہلے بھی اس کے اوپر بات کر چکے ہیں، ابھی بھی انہوں نے کہا ہے کہ ہم الیکشن میں جائیں گے. آپ نے بہت صحیح سمت میں اشارہ کیا ہے. دیکھیے ہم نے کئی دنوں سے ہم یہ بات سن رہے ہیں کہ ہم حکومت کا حصہ ہیں، پی ڈی ایم کا حصہ نہیں ہے. حالانکہ پی ڈی ایم کو ریوائیو کرنے والے یہ تھے، تو پھر پی ڈی ایم کا حصہ تھوڑا ذرا پیچھے چلے جائیں تو یہ پی ڈی ایم کی تشکیل دینے والے بھی یہی تھے، مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ مل کے. یاد ہے آپ کو؟ تو پھر ان دونوں نے منایا تھا نون لیگ کو، تو وہ تشکیل پائی تھی. پھر اس کے بعد توڑا بھی انہوں نے. یاد ہے اس کی آلموسٹ یہ چلی گئی تھی. اور اختلاف اس ایشو پر ہوا تھا کہ کیا پارلیمنٹ کے اندر ہمیں تحریک چلانی چاہیے یا سڑکوں کے اوپر چلانی چاہیے. اور بالکل زرداری صاحب کے رول کو تو مائنس کیا ہی نہیں جا سکتا پی ڈی ایم کا، جہاں تک بات ہے. پی ڈی ایم جو ہے انہی کے دم خم سے چل رہی ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب کی کوششیں بھی ہیں، لیکن آف لیٹ میرا خیال ہے نون لیگ کی بھی کوششیں ہیں کہ اس اتحاد کو قائم رکھا جائے. یہ بھی بہت اہم بات ہے. اب آ جائیے جناب، وہ بھٹو بلاول صاحب کی جو بات ہم کر رہے تھے، انہوں نے متنبع بھی کیا ہے، وارن بھی کیا ہے، اور اپنی کمٹمنٹ کا اظہار بھی کیا ہے کہ ہم اس 3 ججز کے فیصلے کو تو بہرحال نہیں مانتے. اچھا. تو پیپلز پارٹی کی طرف سے بھی ٹوٹل ریجیکشن ہے. اچھا. لیکن ایز اے پارٹی، لیکن وہ کہتے ہیں کہ اگر الیکشن ہوگا تو ہم ماضی کی طرح سے اس کا بائیکاٹ کرنے کی غلطی دہرائیں گے نہیں. صحیح ہے. آپ کو یاد ہے نا کہ پچھلی دفعہ جب بائیکاٹ کا فیصلہ ہوا تھا تو پیپلز پارٹی باہر رہ گئی اور نون لیگ نے الیکشن لڑ لیا تھا. یاد ہے نا آپ کو؟ تو غلطی نہیں دہرائیں گے. تو یہ وہ کہتے ہیں کہ ہم غلطی اپنی نہیں دہرائیں گے. اب آپ آ جائیے جناب، دوسری طرف دیکھتے ہیں کہ اب عمران خان صاحب جو ہے پہلے سے زیادہ شیر ہو جائیں گے. آپ کو پتہ ہے ان کی خواہش کے عین مطابق فیصلہ ہوا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ان کے جو فالوورز ہیں ان کے اندر بھی ایک نئی ذیل اور ایک نیا ولولہ ہوگا. آبویسلی وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اب ان کے لیے فیلڈ اوپن ہے اور اقتدار ساڑھے ہاتھ آیا تے آیا. Will that be that easy or not? No, they believe in it. لگتا نہیں ہے, they believe in it. نہیں بخاری صاحب کیسے؟ کیونکہ انہوں نے جو ہے وہ نگران حکومت کے اوپر کم الزام تراشیاں کی ہیں. الیکشن تو انہوں نے کرانے ہیں بہرحال. تو پھر اب نیا قصہ کیا کھلے گا؟ اسی الیکشن کمیشن نے کرانے ہیں جس کے بارے میں عدم اعتماد کا اظہار ایک سے نہیں 100 مرتبہ وہی الیکشن کمیشن, وہی نگران حکومت. تو پھر اب آگے کیا نہیں دیکھیں نا, اگر نتیجہ ان کی مرضی کا نہیں آتا ہے تو پھر ان کے پاس یہ جواز ہے کہ جی الیکشن کمیشنر ملا ہوا تھا ان کے ساتھ یا انٹرم گورنمنٹ ملی ہوئی تھی ان کے ساتھ, تو یہ تو تیار رکھا ہوا ہے نا, تو جیب میں ہے کہ اگر ہماری مرضی کا نتیجہ نہ آیا یہ والا سائفر جیب میں, ہاں یہ والا سائفر جو ہے نئے سرے سے لگا دیں گے ہم. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو آپ نے انڈیکیٹ کیا تھا اپنے ابتدائیے میں بھی کہ امریکہ کے ساتھ تعلقات کی نوعیت جو اب بنتی جا رہی ہے خان صاحب کی,
اس کے اوپر تھوڑی سی گفتگو ہم نے کرنی ہے.